बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुल वल्लाहु अहद अल्लाहु समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। सदक़ल अज़ीम। इंतहाई काबिल एहतराम सहाफ़ी बिरादरी, प्रेस क्लब मुल्तान के अहदेदारान, अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आपकी मोहब्बत काफ़ी दिनों बाद कि मैं भी कुछ तकलीफ़ में रहा और केसेस भी थे, जितने मुश्किल हालात आए मीडिया ने हमारा एक सच का और हक़ का साथ दिया। और जैसे अल्लाह ताला की ज़ात के बाद मीडिया किसी मज़लूम गरीब की आवाज़ उठाता है और जुल्म और जालिम को बेनकाब करता है, तो यकीनन पाकिस्तान की अदलिया इस वक्त वहद एक उम्मीद है पाकिस्तान के मज़लूमों की, गरीबों की और आइन की, कि वो इस मुल्क में इंसाफ कर रहे हैं। और उम्मीद है कि ये इंसाफ का मज़ीद बोलबाला होगा। अदलिया ही नहीं, जब जाबिर ज़ालिम हुक्मरान, दरिंदे किस्म के हुक्मरान, भीड़िए हुक्मरान जब अपने अख्तियारात के नशे में मस्त होकर और वो जुल्म और जबर पे आएँ और कानून की धेजियाँ उड़ाएँ और जो इन फ़िरौन हुक्मरानों के सामने सच और हक़ की बात करें, उनको जेलों में डालें, कानून का गलत इस्तेमाल करें, पुलिस को गलत इस्तेमाल करके बेगुनाहों के जेलों में डालें, तो यकीनदारी बनती है। बल्कि मैं कहता हूँ कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान इस करप्ट निज़ाम के ख़िलाफ़ भी नोटिस ले। अब वक्त आ गया है कि पूरी पाकिस्तानी कौम सुप्रीम कोर्ट को देख रही है कि ये हुकूमत जो जुल्म और जबर कर रही है, बदमाशी कर रही है और जो बड़े दावे करके आया था, जो कौम को उसने सब बाज दिखाए। मैं कहता हूँ सदी का अगर झूठा और गलीज शख्स देखा जाए, इमरान नियाज़ी है। यार एक चरावा होता है ना, उसकी भी कोई गैरत और सोच होती है, उसका भी कोई कौल फेल होता है, कोई उसमें भी थोड़ा सा ज़मीर और ईमान होता है। ये तो बेईमान है, बदबख्त है, झूठा है, कौम को जलील कर दिया। दुनिया पे हम भिखारी बन गए। कहीं कोरोना ड्रामा चल रहा है, फ्रॉड चल रहा है, कोरोना के नाम पे भत्तेखोरी चल रही है, लूट खसूट है, उधर जलसे हो रहे हैं, उधर स्कूल कॉलेज बंद कर दिए हैं, लोगों को बस बच्चों की तलीम को तबाह बर्बाद कर दिया है और नौजवानों को ज़बरदस्ती इमरान खान ने बेराह रवी पे लगा दिया, चर्च पे लगा दिया, हिरवैन पे लगा दिया, क्योंकि खुद हिरवैन पीने वाला है, कोकेन इस्तेमाल करता है, करप्ट और बददियानत आदमी है। अब इसने स्कूल कॉलेज यूनिवर्सिटियाँ पे बैन लगा के नौजवान नस्ल को, क्योंकि जो स्कूल कॉलेज नहीं जाएंगे वो चर्च पिएंगे, वो हिरवैन पिएंगे, ये इसका एजेंडा पाकिस्तान की नस्ल नौ को तबाह करने का एजेंडा है। क्योंकि देखें खेल इसने तबाह कर दिए, क्रिकेट तबाह हो गई, स्पोर्ट्स मैन आया, बाकी स्पोर्ट्स देखें तबाह कर दी। अब इसने मुल्क को तबाह कर दिया। ये आटा अपना इसने गंदम रूस से मंगाई, जो जहरीली और गंदी तरीन गंदम है, जो पाकिस्तान 7वां मुल्क है दुनिया का, 7वां मुल्क है दुनिया का जो हमारे पास गंदम का, मगर गंदम इसकी नाकिस और करप्ट और गलत इसकी पाकिस्तान दुश्मन पॉलिसियों की वजह से और गंदम जो है ना पाकिस्तान में बाहर भेजी गई और नायाब हुई। और अफगानिस्तान में इमरान खान के करिंदों ने स्मगलिंग करके भत्तेखोरी की और इसका जिम्मेदार ये करप्ट वजीर आज़म है, इसकी नलायक कबीना है, इसके चोर वजीर आला है, बददियानत और माफिया है, जिसकी कोई सोच नहीं है, कोई फिक्र नहीं है, जो कहता है कि शेख उमर जैसे आदमी को मैंने सीपीओ लाहौर लगा के और मैंने अपने बहनोई का कब्जा छुड़ाया, मेरी आईजी नहीं मानते थे। मैं कहता हूँ लानत है ऐसे वजीर आज़म पे, ऐसे ओहदे पे। अगर पाक में गैरत होती तो इस करप्ट वजीर आज़म को घसीट के ज़मीन पे मार देते। तो जिसकी आईजी ने सुनी, अगर आईजी तेरी नहीं सुनता, 4 आईजी तूने अपने बहनोई के कब्जे के लिए आपने एक नलायक किस्म के करप्ट स्मगलर किस्म के आपने सीपीओ शेख उमर को वहां लगाया, जो बददियानत तो मेंटली अपसेट है, पागल किस्म का बंदा है। और यकीनन वो डेरा गाजी खां आरपीओ रहा है, वहाँ स्मगलिंग, मंशात फरोशी, जितने गैंग्स थे उनकी वो सरपरस्ती करता था और वो सिपाहियों तक, हवालदार मुंशियों तक वो भत्ता लेता था। यार कोई ढकी छुपी बात है, जुल्म है कि बंदा सच बात रखे। चीनी आपकी थी, चीनी आप बाहर मंगानी पड़ी, आप 120-30 रुपए पे चीनी माफिया ने अरबों लूटे। क्या किया तुमने? किधर है वो नैब का चेयरमैन? मैं कहता हूँ चेयरमैन नैब बहुत बड़ा चोर है, डाकू है, कि जो चोरों की सरपरस्ती करता है। और वो नानी है करप्शन की कि उसको ये करप्ट माफिया गंदम के मुजरिम जो अरबों गरीबों का लूट गए गरीबों से और तकरीबन कोई
4,000 پہ فی من پہ گندم کا آٹے کا ریٹ پہنچ گیا اور چینی نکل گئی ان سے، چینی مافیا کا کوئی پکڑا چور؟ کوئی کرپٹ پکڑا؟ کسی کو سزائیں ملی؟ کوئی کسی پہ ایکشن ہوا؟ سب قوم کے سامنے ایک ڈرامہ، اور اس قوم کو یقیناً دکھ لگتا ہے کہ پوری پاکستانی قوم کے انہوں نے جہالت میں رکھا ہوا ہے۔ جو چور ڈاکو آتا ہے، لٹیرا آتا ہے، بدماش آتا ہے، غنڈا آتا ہے، کھا کے لوٹ کے چلا جاتا ہے، اور احتساب کے نام پہ اس کو پکڑ دو، اس کو جیل میں ڈال دو، اس کو بھگا دو، سب یہ مجرم ہے، اور کوئی مجرم پکڑا نہیں ہے۔ اور یہ مجرموں کی پشپنائی کرتے ہیں کہ صرف ہمارا اقتدار چلتا رہے، ہمارے فرعونیت کے خلاف کوئی بات نہ کرے، جو بولے اس کو پکڑ لو، جیلوں میں ڈال دو، ان پہ مقدمے بند کر دو، ان کو اغوا کر لو۔ مکاری ہیں، فراڈی ہیں، یہ اقتدار کے لیے اب پاگل ہو پھرتے ہیں، انہوں نے ملک کو لوٹا ہے۔ اگر یہ سیاستدان ٹھیک ہوتے، کسی کی جرات نہیں تھی یہ ارموں کوئی کھا جائے۔ میں کہتا ہوں سیاستدان 4 آنے بھی کھائے تو سیاستدان کو ڈوب مرنا چاہیے۔ یہ لٹیروں نے کھائے، اب چیختے ہیں پاکستان عوامی راج پارٹی غریبوں کے لیے، یہ ہماری آمریت کے ساتھ لڑائی کے ساتھ ساتھ ان جگیرداروں وڈیروں سے ہے جو انگریز کے کتے نہلاتے تھے، جو انگریز کے جوتے اٹھاتے تھے، پھر انہوں نے آ کے آمریت کے جوتے اٹھائے۔ آپ دیکھیں کہ سریکی وسیب کے جتنے وڈیرے جگیردار سواب سردار نواب ہیں اور گدی نشین ہیں، جیلی پیر ہیں، ان جیلی پیروں نے بھی آمریت کے جوتے اٹھائے اور اقتدار کے لیے، اور اقتدار کو یہ مزے کر رہے ہیں، یہ چور ہیں۔ انہوں نے کیا دیا اس ملک کو، قوم کو؟ یہ آئے لوگوں کو لوٹا، کسی کو کس حوالے سے لوٹا، کسی کا نہ گھر چھوڑا، نہ کسی کی ماں بہن کو چھوڑا، نہ کسی کی زمین کو چھوڑا۔ یہ بکریاں اور گائے کے بچڑے تک لے کے کھا گئے، اور ہزاروں مربع ان کے بابوں کی جگیریں نہیں تھی۔ یہ سارے دھوکے باز منافق تھے، اور انہوں نے اس خطے کو، پاکستان کو ذلت اور رسوائی کے علاوہ کچھ نہیں دیا۔ کوئی ان کے سامنے بات نہیں کرتا۔ جمشید دستی ان چوروں، ڈکیٹوں اور ان ناسوروں اور پاکستان کے نامور جو منافق ہیں اور جو گندے لوگ ہیں، مجھے اللہ نے توفیق دی کہ میں نے ہر چوک چوراہے پہ ان بدماشوں کو بے نقاب کیا ہے۔ اور یہ ملک ہے، اس لیے ہم غریب کی بات کر رہے ہیں۔ اس ملک کو اب غریب کو آنے دو، مزدور کو آئے، اور ہمارے جنوبی پنجاب کا 90% پانی کینسر بن چکا ہے۔ کوئی اس پہ آپ ان کی اپنا حکومت کی ٹیسٹ رپورٹ کی سروے کیجئے، قوم کو نہیں بتانے۔ پورا ملک آلودہ ہو چکا ہے، گندگی کے ڈھیر ہیں، اور قوم کو جو ہے نا، انہوں نے اب کوئی پھیپھڑے کا مریض ہے، گردے کا مریض ہے، پتے کے مریض ہیں، اور لوگ جو ہے نا بے یار و مددگار بنے، اور ہر آدمی کو اب ہیپیٹائٹس ہو چکا ہے۔ تو کوئی ان کی کوئی ہیلتھ پالیسی، کوئی ان کی کوئی بہتر کوئی ایجوکیشن پالیسی، انہوں نے پورے ملک کو گھیراؤ میں جکڑ کے پاکستان کو بند کر کے رکھا ہے۔ تو انشاءاللہ ہم پاکستان عوامی راج پارٹی، ہم عام لوگوں کی، میری غریبوں مزدوروں کی جماعت ہے، ہم بھی حکومت کے خلاف انشاءاللہ تحریک کے لیے نکلیں گے۔ میں نے پہلے بھی بتا کہ میں 2 مہینے سے بیمار تھا، اور سارا ہمارا غریب طبقہ ہے اور تکلیف میں تھا۔ پھر میرے اوپر 6-7 کیسز تھے، اللہ تعالیٰ نے کرم کیا۔ یہ جھوٹے کیسز انہوں نے بنائے، جو بدنام زمانہ سمگلر تھے، کریمنل، جو تقریباً 60 سے 70 ارب کا ٹیکس چوری کر کے، آپ دیکھیں ملتان کے یا جتنے اکثریت پیٹرول پمپوں کا میں کہہ رہا ہوں 90% جنوبی پنجاب اور کم از کم 70% ایرانی تیل آ رہا ہے، اور حکومت کی سرپرستی میں آ رہا ہے۔ 70 سے 80 ارب کا پاکستان کا ٹیکس چوری ہو رہا ہے، میڈیا ان کے بارے میں لکھ چکا ہے، اور وہاں سے وائٹ سپریٹ کے نام پہ، کاربن کے نام پہ ڈیزل پیٹرول کی سمگلنگ ہے۔ پھر وہ باقی جو افغانستان سے مال جاتا ہے، ان کا چھالی آتا ہے، گٹکا آتا ہے، کافی کپڑا آتا ہے، سگریٹ آتی ہیں، ٹائر آتے ہیں، وہ افغانستان کے نام پہ جاتے ہیں۔ پھر وہی گاڑیاں سمگلنگ ہو کے وہ ہمارے علاقے میں آتی ہیں۔ جو بیچارے حق حلال کمانے والے تاجر ہیں، مزدور ہیں، ان کو کچھ نہیں ملتا۔ جو مافیا گینگز ہیں وہ اس کو لوٹ مار کریں، اب ان کو کوئی نہیں ملا۔ ان سمگلروں کو جو ملک دشمن ہیں، ان کو میرے خلاف استعمال کیا کہ جی جمشید دستی نے ڈینکا ڈکیتی کری ہے، جمشید دستی نے وہاں SOP کی خلاف ورزی کی، جمشید دستی کو 16 MP ہوتا، جمشید دستی نے نہر سے لاش نکال لی، اور جمشید دستی کو جہاں 500 بھینس نہر میں چلی جائے تو نہر کو خطرہ نہیں تھا، جمشید دستی نہر میں لاش منہ کالا تو ان کا تھا نا۔ یہ لاش نکالتے 21 سالہ نوجوان فوت ہو گیا۔ جب نکاح میں، تو مجھے فخر ہے کہ میں 18 فٹ نہر میں گیا ہوں۔ میں تھا نا، تو میں تارا تھا تو میں گیا نا، میں گیا۔ آج بھی مجھے فخر ہے کہ الحمدللہ میرے ساتھ چلیں، میں دریا چناب کراس کر جاؤں گا۔ میں مزدور کا آدمی ہوں، میں ایک بیلدار کا بیٹا ہوں۔ میرے والد نے ساری زندگی نہروں پہ مزدوری کیا۔ آپ پتہ چل جائے گا ان میں کچھ جو لیڈر ہے پاکستان کے، ان کو بھی کھڑا کریں، ایک چھوٹی سی نہر کراس کریں، اور میں آپ کے سامنے بیٹھا ہوں۔ تو اس ٹائم جتنے حکومتی MP MNA چمچے تھے، جب میں نہر میں اترا 17 فٹ پانی تھا، 21 سالہ نوجوان فوت ہو گیا۔ 6 گھنٹے بعد ہم نے لاش نکالی۔ بغض کی لعنت ہے حکومت میں، بغض دے کے شاباش دینے کے بجائے میرے اوپر FIR دے دی کہ جمشید دستی کو نہر سے
سے मुजफ्फरगढ़ केनाल में खतरा था। तो अल्हम्दुलिल्लाह हम एक हकीकी लोग बैठे हैं इस मुल्क की इज्जत के लिए, और मेरी कोशिश है कि इंशाल्लाह गरीब बनेगा हुक्मरान, बदलेगा पाकिस्तान, जिसका जीना मरना पाकिस्तान है। हम उसके लिए इस करप्ट हुकूमत के खिलाफ तहरीक भी चला रहे हैं हमारा अपनी तरफ से, और हम लोगों को तैयार कर रहे हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह मेरा ईमान है कि हम इंशाल्लाह, हमारा अगर सच का सफ़र है, हक है, तो अल्लाह मेरी मदद करेगा। अल्लाह के आगे कोई चीज़ नहीं छुप सकती, दुनिया के आगे सब फ्रॉड चल सकता है, मगर वो ज़ात है जो दिलों के भेद जानता है। तो मेरी ईमान है कि अल्लाह ताला ने पहले भी मुझे नवाबों, जगीरदारों, वडेरों के सामने खड़ा किया, और हम इनके सामने खड़े हैं इंशाल्लाह। हम इस खित्ते की आवाज़ हैं, हम इस मुल्क के गरीब मजलूम तबके की आवाज़ हैं, हम किसान की आवाज़ हैं, और इंशाल्लाह अल्लाह हमारी मदद करेगा। और आखिरी मेरी रिक्वेस्ट है कि हमारे यहाँ पे जो पंजाब बार कौंसिल के इलेक्शन हुए हैं, डेरा गाजी खां, मुल्तान और भावलपुर डिवीज़न से तकरीबन कोई 20-21 सीटें जो है ना हमारी हैं माशाल्लाह। तो मेरी एक सूबे की भी तहरीक है, ये सूबा नहीं जो जिन्होंने झूठ बोला है, ये मकारियों ने अभी कोई लिखा हुआ है एडिशनल सेक्रेटरी, जो एडिशनल चीफ सेक्रेटरी, एडिशनल आईजी, कहीं सेक्रेटरी का, ये ढोंग है, ड्रामा है। ये आते हैं टीएडीए खड़े करके, मौजें करके, इनको भी मिल जाएगा, ऑफिसर खा पी के चले जाएंगे। हम तो ऐनी सूबा चाहिए ना, हमने तो ऐनी सूबे के लिए तहरीक चले, 5वां सूबा चाहिए, मुकम्मल ऐनी सूबा चाहिए। और इसके लिए हमने खुल के कहा था कि मुल्तान हमारा हेडक्वार्टर है, और एक तरीकी हवाले से, जोग्राफी हवाले से, हर हवाले से मुल्तान, और 150 साल पहले भी ये सूबा था, दारुल खिलाफा था, तो हक बनता है। मगर इन्होंने झूठ बोला है, सकते हैं, तो इनमें उन बेचारों में इखलाक की जरूरत ही है नहीं। और कभी कभी बात करके चुप के अवाम में तो आने के काबिल नहीं है, लोग इनको जूते मारेंगे, झूठे हैं। बल्दियाती इलेक्शन से भी भाग गए, सुप्रीम कोर्ट कह रही है। तो बल्दियाती इलेक्शन जो कि आईनी तौर पे होना था, जो कि इन्होंने गलत तोड़ा, जो हुकूमत आती है बल्दियाती इलेक्शन को ज़िबा कर देती है, उसने कराया था। बल्दियाती इलेक्शन हमारा आईनी इलेक्शन बनता है, वो भी नहीं कराया, भागे हुए हैं। तो अब उस पर ना हमारी एक सूबे की तहरीक है, और जितने लोग माशाल्लाह पंजाब बार कौंसिल के मेंबर मुंतखब हैं, जनूबी पंजाब से डीजी खान, मुल्तान, भावलपुर डिवीज़न, उनको मैं मुबारकबाद पेश करता हूँ। और जिन्होंने इलेक्शन में हिस्सा लिया, उन्होंने भी बड़ी हिम्मत की, उनकी भी काविश रही। मगर जो लोग कामयाब हुए हैं, मैं उन भाइयों से अपील करता हूँ कि पाकिस्तान बार कौंसिल का इलेक्शन आ रहा है, तो ये सीटें कम अज़ कम 4 बनती है, मगर 3 तो पक्की हैं। 3 सीटें वो जनूबी पंजाब से हमारे जो सुप्रीम कोर्ट के सीनियर वकील हैं, उनको मैं कहता हूं कि उनको आगे आना चाहिए, और जनूबी पंजाब के लोग पाकिस्तान बार कौंसिल की नुमाइंदगी करें, ना कि हम तख्त लाहौर को, जैसे तख्त लाहौर को हमारे जगीरदार, वडेरे, सरदार, जो माजी में मैंने कहा ये जेली गद्दी नशीन जाके तख्त लाहौर में मकान बनाते हैं। अब हमारे वकला पे भी एक बड़ी उम्मीद है, और मैं वकला का दिली एहतराम करता हूँ, अल्हम्दुलिल्लाह उम्मीद रखता हूँ कि हमारे जो जनूबी पंजाब के पंजाब बार कौंसिल के हमारे जो मेंबर बने हैं, वो पाकिस्तान बार कौंसिल के लिए भी जनूबी पंजाब के बंदे को मुंतखब करें, वो जाके हमारे, ताकि हमारा जो सूबे की तहरीक है वो मजबूत हो, और ये पता चले कि ना कि हमारे वकला जो हैं वो भी अपर पंजाब को सपोर्ट करें और फिर उनको मुंतखब करें। तो ये मैं समझता हूँ कि ज्यादती होगी, और मैं यकीन उम्मीद से कहता हूँ कि इंशाअल्लाह ताला ये मेरी आवाज़ मीडिया के ज़रिए हमारे जो जनूबी पंजाब के पंजाब बार कौंसिल के मेंबर मुंतखब हुए हैं, जिनको मैं दिली मुबारकबाद पेश कर रहा हूँ। उम्मीद करता हूँ कि वो जनूबी पंजाब के आदमियों को ही पाकिस्तान बार कौंसिल के लिए मुंतखब करेंगे, ताकि हम मुकम्मल एक आईनी सूबे की जो है ना हमारी तहरीक में जान आ सके। और जो पाकिस्तान बार कौंसिल में जनूबी पंजाब से लोग मुंतखब हो के जाएंगे, वो इस्लामाबाद बैठेंगे, वो इंशाअल्लाह ताला वो इस खित्ते के साथ नमक हलाली करेंगे, और वो आवाज़ उठाएंगे, ताकि एक बहुत मैसेज जाए कि हमारे जनूबी पंजाब के वकला ने साबित कर दिया कि अब उन्होंने तख्त लाहौर को नहीं देखा और किसी तख्त इस्लामाबाद के दबाव में नहीं आए, बल्कि उन्होंने अपनी गैरत का और अपने ईमान का सबूत दे के जनूबी पंजाब से पाकिस्तान बार कौंसिल के लोगों को मुंतखब किया है। बाकी दोस्तों का अल्हम्दुलिल्लाह, हाँ जी अल्हम्दुलिल्लाह। मुझे खुशी है कि मुझे तैरना, तारा और या कोई मजदूर लिखें, मैं तो वैसे ये फ़ख्र समझता हूँ। मैं ये काम किए हैं, गुजारिश है कि पीपल्स, मुझे ये ना करें कि मुझे तारा मसी ना लिखें। अच्छा, गुजारिश है तरीन साहब, पीपल्स पार्टी में मैंने जब टिकट लिया, आप मेरा रिकॉर्ड उठा के देखें, वैध MNA था,
جو میں نے جہاد کیا. پارٹی کے پہلا میں نے تھا جو اسمبلی کے فورم پہ بات کرتا تھا, اسٹینڈنگ کمیٹی سپورٹس کا چیئرمین تھا, اور میرے اوپر صدر وزیر اعظم کا پریشر تھا کہ پی سی بی کے چیئرمین اعجاز بٹ صاحب کو آپ نہ بلائیں. میں نے ان کو بلایا, اور جو سری لنکا ٹیم پہ حملہ ہوا اس میں 22 افیسر تھے, جس میں ہوم سیکرٹری تھا, چیف سیکرٹری تھا, آئی جی تھا, سی سی پی او تھا, 4 ایس پی تھے. ان کو میں نے فارغ کیا, اور ان پہ اوپر کرمینل ایکٹ کے تحت 780 کے تحت ایف آئی آریں ہوئیں. اور وید میں بندہ ہوں جس پہ دھبا نہیں ہے. میں نے کام کیے, ان کی ایف آئی اے, نیب نے, سب نے آ کے چیک کیا, اور ایک میرے اوپر نیب کا کیس نہیں ہے, میرے اوپر کرپشن کا دھبا نہیں ہے, اور میں پیپلز پارٹی میں جہاد کیا. جب پیپلز پارٹی میں سارے مافیا ہیں, اور اس کے بعد ہم نے پیپلز پارٹی کو خیر بدرا, میں نے پیپلز پارٹی نہیں چھوڑی تھی, پیپلز پارٹی مجھے چھوڑ گئی تھی, کہ میں تو گیا تھا ان امیدوں کے ساتھ کہ ٹھیک ہے جی بھٹو صاحب کا فلسفہ ہے غریب مزدور, اور مجھے موقع ملا تو میں الحمدللہ سرخرو ہوں کہ میں نے فری بسیں بھی چلائی اس دور میں, غریبوں کے ساتھ کھڑا. آج بھی یونیورسٹی میں وہ گاڑیاں آتی ہیں, میں نے وہاں سوئی گیس کے, بجلی کے, لوگوں کے روزگار کے حوالے سے مظفر گڑھ میں پہلی دفعہ میرٹ پہ نوکریاں ملی تھرمل پاور میں مظفر گڑھ میں, کہ میں نے اپنے علاقے کی. اور آپ دیکھیں اسمبلی میں سب سے زیادہ مؤثر آواز اور وہ جمشید دستی کی تھی. اور کالا باغ ڈیم کی میں نے جب قرارداد دی تو آصف زرداری نے مجھے شو کاز نوٹس بھیجا, اور میں نے اس شو کاز کے 100 ٹکڑے کر کے واپس بھیجا. میں کہ میرا باپ دادا ایم پی ایم این اے نہیں تھا, میں ملک کی بات کرتا رہوں گا. رحمان ملک میرے سے ناراض تھا, بابر رحمان میرے سے ناراض تھا, سارے جو بھی کرپٹ کابینہ میں بیٹھے, اور وزیر اعظم گیلانی صاحب کے خلاف بھی میں نے کھل کے بات کی. تو اس لیے میں نے پاکستان عوامی راج پارٹی کی بنیاد اس سریکی وسیب سے رکھی, اس اجڑے علاقے سے رکھی, اور میں نے کہا کہ یہاں بھی ظلم ہے, اللہ کرے گا میری, اللہ میں نے پہلے بھی کہا کہ اگر میری نیت اچھی ہے تو اللہ میری مدد کرے گا, اور یہ پاکستان عوامی راج پارٹی انشاءاللہ کہ حقیقی ملک کی ایک جماعت بن کے غریبوں, مزدوروں, مظلوموں کی وہ ثابت کرے گی انشاءاللہ تعالی.